बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारे दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अल्लाह के नाम पे इंटरव्यू दे दो, अल्लाह के नाम पे इंटरव्यू दे दो। आजकल जो है वो ज़ुनैरा माहम और उनके जो कबीले के लोग हैं वो लोगों से इंटरव्यू ले रहे हैं और अजब तरीका है इंटरव्यू लेने का। फ़ोन करते हैं और कहते हैं कि आप इस वक्त यूट्यूब के ऊपर लाइव हैं और बस हम आपका इंटरव्यू ले रहे हैं। बंदा पूछे भाई कौन आप, कौन कहाँ से हैं, क्या ताल्लुक़ है आपका, क्या चाहते हैं आप। नहीं जी, हमारे सवालों का जवाब दे दें। अगर बंदा कहेगा भाई मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा हूँ, मैं वॉशरूम में हूँ, मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं वहाँ बैठा हूँ, तो वहाँ से आगे कहेंगे देखिए जी अवाम, देखिए नाजरीन, हमसे डर गए, हमसे डर गए, हमें इंटरव्यू नहीं दिया। ये तरीका है जी आजकल ज़ुनैरा माहम के जो कुछ ख़ास चीलें हैं ना, वो आजकल यूट्यूब के ऊपर इस कस्म के तमाशे लगाए हुए हैं, ज़बरदस्ती इंटरव्यू ले रहे हैं। अच्छा, ये नौबत क्यों आ गई? ठीक है, फिर ये लोग कहते हैं कि मेहदी साहब की वजह से हम बड़े ज़लील हो गए, लोग हमें ज़लील करते हैं, हमें जहाँ मिलते हैं हमें गंदे अंडे मारते हैं, सब्ज़ी वाला टमाटर मारता है, दुकान पे जाते हैं डब रोटी लेने तो वहाँ से गंदे अंडे पड़ते हैं, और मार्केट जाते हैं तो वहाँ से चप्पल पड़ती है, जूतियाँ पड़ती हैं, हमें मेहदी साहब ने गंदा कर दिया। तो भाई आप लोगों को मेहदी साहब ने गंदा नहीं किया, आप लोग खुद गंदे हो गए। आप यकीन कीजिए ज़ुनैरा माहम एक्सपोज हो सकती थी, नहीं हो सकती थी। इस कदर एक्सपोज हो सकती थी कि उनकी पूरे ख़ानदान के बारे में पता चल सकता था। उनकी एज जो 24 साला दोशीज़ा है, जो 24 साल से आगे बढ़ती ही नहीं है, 24 साल से वो 24 साल है, उनकी एज, उनके NIC कार्ड्स निकल सकते थे, नहीं निकल सकते थे। इन्होंने अपने आप को खुद एक्सपोज किया, इन्होंने अपने आप को खुद इतना एक्सपोज कर दिया कि आवाम इनके जो चेहरे थे ना, असल चेहरे, एक तो इनके डबल फेस है, ये जो सामने लगा के बैठते, दूसरा चेहरा जो इनके बैक पे इनका गंदा चेहरा ना, वो आवाम ने देख लिए। फिर ये कहते हैं कि हमें मेहदी साहब ने एक्सपोज कर दिया, हमें मेहदी साहब की वजह से गालियाँ पड़ी हैं। ऐसा नहीं है। आप लोगों ने जिस एजेंडे पे काम किया और जिस एजेंडे पे आज भी लगे हुए, उसका अंजाम यही होना था। ठीक है, अब ये कहते हैं कि ज़हीर बड़ा यतीम है, यतीम मिस्कीन था, और उस यतीम मिस्कीन का क्या कसूर था, लड़की ख़ुद रिक्शा टैक्सी करके पंजाब यूनिवर्सिटी आई थी। आपको मैं कुछ याद दिलाऊं, अगर आप पीछे बैक में चले जाओ तो आपको याद होगा कि दुआ ज़हरा से कुछ इंटरव्यू लिए गए थे, दुआ ज़हरा से कुछ इन्होंने लाइव सेशन करवाए थे, कुछ जामे शीरी करवाए थे, याद होगा आपको, याद आ गया। उसके अंदर दुआ ज़हरा रटे रटाए जुमले बोलती थी, जिसे सुन के हम सब कहते थे कि हाँ ये रटे रटाए कुछ स्क्रिप्ट है जो ये बच्ची याद करती है, उसके बाद बोलती है। आपको मैंने आज से 2-3 दिन पहले कारी साहब जो कि दुआ ज़हरा को कुरान पढ़ाते थे, उनका इंटरव्यू सुनवाया था। उनसे मैंने आपको, उन्होंने क्या बात की, उन्होंने कहा बच्ची बड़ी हसास थी, अगर मैं ऊंची आवाज़ में बात करता था तो बच्ची रोती थी और अपने फादर को बोलती थी कि भाई मुझे डांटे ना, मैं रोने लग जाती थी, इतनी हसास। तो आप यकीन कर सकते हैं कि वो बच्ची अगर ऐसे लोगों के अंदर चले गई हो जहाँ पे इतने सारे आदमी, जो इतने सारी औरतें जहाँ अनजान लोगों में फंसी हो, तो उसको मारपीट का भी निशान हमने उसके चेहरे पर देखा। उसके लिए चीज़ें कहलवाना क्या मुश्किल था। शुरू शुरू में डर के सहम के वो लोग जो कहते थे बच्ची कह देती थी, मगर बाद में मैंने आपसे ये भी कहा था कि बच्ची ने कुछ बातें करने से मना कर दिए थे। कुछ इंटरव्यू जो इसके फ़ादर के ख़िलाफ़ ये लोग बात करते थे, इनके फ़ादर के ख़िलाफ़ बोला जाने वाली चीज़ें, क्योंकि इनके घर में भी जो लोग मीडिया पर कैमरे के सामने मेहदी साहब को इतना जलील करते थे, इतनी बुरी बुरी बातें करते, तो बैक कैमरा ये लोग क्या किया इस बच्ची के सामने बात नहीं करते होंगे। तो उस पर बच्ची ने एक दफ़ा मना किया था और कहा था कि आइंदा मैं ये इंटरव्यू नहीं दूंगी, जिस पर बच्ची को मारा पीटा गया था और उसके तशद्दुद के निशान वाज़े तौर पर हमने उस इंटरव्यू में देख भी लिया था। और बच्ची जिस तेज़ी के साथ कमज़ोर हो रही थी, हल्के उसकी आंखों के नीचे थे, जिस तरह का उसका मुरझाया हुआ चेहरा था, जितनी पीली जर्दी जैसी उसकी रंगत थी, इससे कोई भी अंदाज़ा कर सकता था कि बच्ची किस कर्ब में थी। और ये सब चीज़ें वक्त के साथ साथ साबित हुई। जो लोग मेहदी साहब को झूठा, मेहदी साहब को जालिम, सफ़ाक और बच्ची के ऊपर जुल्म करने वाला दिखा रहे थे, आज उन सब के आंखों के सामने सच्चाई आ गई और सबने देख लिया। इन 5 महीनों में मेहदी साहब को भी देखा, इन 5 महीनों में ज़हीर और उसकी माँ नूर बीबी को भी देखा, इन 5 महीनों में मोटे वकील साहब जो आजकल बड़े कमज़ोर हो रहे हैं, वो, उनके साथ जो बाकी लोग थे, ज़ुनैरा की जो टीम थी, उनको भी देखा। लोग ना सब पहचान लेते। अल्लाह की ताकत ऐसी, अल्लाह ने जो आँखों के अंदर ना बीनाई और जो दिमाग दिया है ना जहन, वो अच्छे बुरे की तमीज़ कर लेता है। उसे पता चल जाता है कि सामने वाला इंसान कैसा है। ज़ुनैरा और उसकी टीम का झूठ एक से बढ़कर एक झूठ एक वक्त के साथ साथ सबके सामने आ गया। इन्होंने जिस तरह बच्ची से स्क्रिप्ट करवा के, बुलवा के माँ बाप की जलील और तजलील करवाई, वो सबने देख लिया। आज ये खुद अपने आप में इतना जलील हो चुके हैं कि इनको कोई इंटरव्यू नहीं देना चाहता, इनसे कोई बात नहीं करना चाहता,
ان کو کوئی اپنے ساتھ بٹھانے کو تیار نہیں ہے. پھر یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں انٹرویو کیوں نہیں دے رہے، ہم تو سچے صحافی ہیں، ہم تو سچ کے پیروکار ہیں. آپ سچ کے پیروکار نہیں ہیں، آپ نے بہت سارے ماں باپ کو توڑا ہے. یہاں میں ایک اور چیز کہوں، یہ ہے مہدی صاحب کی وجہ سے ایک جو یکجہتی نظر آئی کہ اوورسیز پاکستانی اور پاکستان کے اندر جتنے ماں باپ تھے سب ایک پلیٹ فارم پر آ گئے، اور سب نے اس بات کو ریلائز کیا اگر ہم ایک جٹ ہو کر کسی چیز کے اوپر لگیں گے تو ہم میں سے کوئی بھی، کسی کی بھی طاقت نہیں ہوگی کہ کسی کی بچی کو اٹھا کر لے کے جائے اور اس کو کسی بھی ایسی جگہ پر بٹھا دے کہ جہاں پر وہ دن رات بکے. کوئی بھی ایسا نہیں چاہے گا. ہر ماں باپ یہ چاہتی کہ ہمارے بچے ہمارے ساتھ خوشی خوشی رہیں، ہم اپنے بچوں کی ہنسی خوشی زندگی گزرائیں. یہ نہ ہو کہ ہمارے دروازے سے کوئی بچے کو کڈنیپ کر کے لے جائے، اس کو نکاح کر کے پیش کر دے اور اس کے بعد وہ اس کا وارث، اس کا ملکیت اس کے ہاتھ میں آ جائے، وہ اس کا مالک بن جائے. اور جو ماں باپ پیدا کر کے پالے پوسے پڑھائے لکھائے ان کو صرف عدالتوں سے خواری ملے، عدالتوں سے ان کو صرف تاریخ پہ تاریخ ملے. کل کا فیصلہ ہونا ہی تھا، چالان کو مسترد ہونا ہی تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ اب جو یہ ڈر رہے نا، اب ان کے ڈر کیا ہے؟ ان کے ڈر اس لیے اب یہ جو اپنے لائیو سیشن کے اندر آ کے کیا بتاتے کہ ہم بڑے ذلیل ہو گئے. ہمارا وکیل وتیرہ کا وتیرہ، اور جو اپنے جا کر وہاں پر عدالت کے اندر دھونس دھمکیاں جلا رہا تھا، اور اس کو ایسا لگتا تھا کہ میرے زور زور سے بولنے سے، میرے چیخنے سے آگے وکیل اور آگے جج صاحب جو ہیں وہ چپ بیٹھ جائیں گے اور میری بات مانی جائے گی. میں کہوں گا کہ چالان پہ بات کریں تو چالان پہ بات ہوگی، میں کہوں گا کہ ایم ایل او پہ بات نہ ہو تو نہیں ہوگا. ایسا نہیں ہوتا. کل جج صاحب نے وہی کیا جو ان کو کرنا چاہیے تھا. کوئی اچھا برا کی بات نہیں ہے، حق کی بات کی انہوں نے. اور آگے ایم ایل او کو بھی منظور کرنا ہے منڈے والے دن، ٹھیک ہے؟ اس لیے منظور کرنا ہے کیونکہ چالان کے اندر جو دفعات لگائی گئی ہیں اس کے اندر ایک چیز واضح ہے، زیادتی کے دفعات لگائی ہے، اور اس کے لیے ایم ایل او کا ہونا انتہائی ضروری ہے. ایم ایل او ہوگا تو پتہ چلے گا کہ یہ ساری کی ساری چیزیں جو ایلیگیشن ظہیر اور شبیر پہ لگائی گئی تھی وہ کتنے زیادہ سالڈ اس پہ کام ہو سکتا ہے. اور باقی یہاں پر نور بی بی جس قدر چھپ رہی ہیں اس کے لیے بھی ایک خبر سامنے آئی ہے. مصدقہ نہیں ہے، میں بھی پھر بتا رہی ہوں، مصدقہ نہیں ہے، کیونکہ مجھے نہیں یقین کہ کوئی بھی ٹیم جو ہے وہ جائے گی اور نور بی بی کو گرفتار کر سکتی ہے. کیونکہ نور بی بی اس 5 مہینے میں 3 دفعہ ان کے اریسٹ وارنٹ جاری ہو چکے ہیں مگر گرفتاری نہیں ہوئی. ابھی پھر کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ٹیمیں روانہ ہو رہی ہیں کراچی سے اور وہاں جائیں گی، لاہور گرفتاریاں کریں گی. تو میرے پاس ایسی کوئی اطلاع نہیں ہے. تو جو خواتین حضرات مجھ سے پوچھ رہے تھے تو بھائی مجھے نہیں پتہ، میرے پاس میرے ذرائع نے ابھی تک مجھے کوئی اس کی بات کنفرم نہیں کی ہے کہ کوئی پولیس کی ٹیمیں نکلی ہیں اور وہاں جا کے گرفتاریاں ہوں گی. کیونکہ ابھی تک مجھے نہیں لگتا کہ عدالت نے نور بی بی کی گرفتاری کے لیے یہاں سے جو ہے وہ ہماری جو پولیس ہے اس نے جو ہے وہ کشتیوں کا انتظام کر لیا ہے. کیونکہ پچھلی دفعہ یہی تھا کہ بارش کا پانی آ گیا، کشتیاں نہیں تھیں ہمارے پولیس کے محکمے کے پاس کہ وہ جاتے اور وہاں جا کے وہ درخواست دیتے پنجاب پولیس کو کہ بھائی ان کو گرفتار کرنا ہے. تو پتہ ہے پولیس کا تو کردار اس پورے کے پورے کیس کے اندر جو رہا سب سے گھٹیا اور سب سے برا جو کردار تھا وہ پولیس کا تھا. اور اس کے بعد باقی سب نے بھی اپنا رہا سہا کسر کیا. ابھی تک جب تک بچی خیر و عافیت کے ساتھ واپس اپنے ماں باپ تک نہیں آ جاتی اور ظہیر اور شبیر کو قرار واقع سزا نہیں ہو جاتی، ہم میں سے کوئی بھی سکون سے نہیں بیٹھے گا. اور ان کو جو ڈرامے اپنے چینل پہ لگانے ہوتے ہیں نا وہ اس لیے لگانے ہوتے ہیں، یہ ساری انجمن اس لیے لے کے بیٹھتے ہیں کیونکہ ان کے جھوٹ جو ہے نا وہ تھپڑ کی طرح نا، زناٹے دار تھپڑ کی طرح ان کے منہ پہ جب دن میں پڑتے ہیں تو رات میں یہ بیٹھتے ہیں اور اس میں گالم گلوچ اور بدتمیزیاں شروع کر دیتے ہیں تاکہ عوام جو ہے نا اسی کو انٹرٹین کرتی رہے اور ان سے سوال نہ پوچھے کہ کہاں ہے وہ چیزیں جو آپ لوگوں کو کہہ رہے تھے. وہ جو وکیل ان کا بڑا دبنگ وکیل ہے، جب وہ جو باتیں کرتا ہے وہ کہاں تک صحیح ہیں. ٹھیک ہے، یہ سارے کے سارے جھوٹے اور بے ایمان لوگ ہیں اور ان کو جتنا ایکسپوز انہوں نے خود اپنے آپ کو کیا نا کوئی کر بھی نہیں سکتا تھا. تو یہ ان کی ریالٹی ہے اور یہ ان کی حقیقت ہے. انشاءاللہ پیر والے دن ان کے چہروں پر اور تماچے پڑیں گے. انشاءاللہ ایم ایل او بھی ہوگا اور ایم ایل او کے اندر جو چیزیں نکلیں گی اس کے بعد جو ظہیر اور شبیری کے ساتھ ہوگا وہ بھی ہوگا. تو بس خیال رکھیے، چینل پر بنے رہیے اور نیو اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے. اللہ حافظ.